आदाब। मैं हूं सैयद आसिफ जाह और एक बार फिर ईमान न्यूज़ के साथ आप सबके हमरा मौजूद। बात ईमान की, बात इंसान की। उर्दू अदब की दुनिया में कुछ नाम ऐसे हैं जो वक्त की गर्द में ओझल नहीं होते, गुम नहीं होते, बल्कि वक्त गुजरने के साथ उनकी चमक और भी ज्यादा नुमायां होने लगती है। 1 जनवरी 1950 को इंदौर की सरजमीन पर एक ऐसा चिराग रोशन हुआ जिसे दुनिया ने राहत के नाम से पुकारा। लेकिन वो महज एक नाम नहीं था, बल्कि वो उन करोड़ों दबे कुचले लोगों की आवाज थी जो लफ्जों के जरिए अपना एहतजाज दर्ज कराना चाहते थे। राहत इंदौरी साहब एक ऐसे दरवेश शायर थे जिन्होंने मुशायरे के मंच को महज एक अदब या लोगों के मनोरंजन का जरिया नहीं बनाया, बल्कि उसे हक गोई का एक मजबूत किला बना दिया। राहत साहब का बचपन कोई फूलों की सेज वाला नहीं था। ही वॉज नॉट बॉर्न विद अ सिल्वर स्पून इन हिज माउथ। गुर्बत और इफलास के साए में पले इस शख्स ने सिर्फ 10 साल की उम्र में साइन बोर्ड पेंटर के तौर पर काम करना शुरू किया। इन्हीं दिनों इंदौर की दीवारों पर पेंट और कूची से लफ्जों को उकेरते हुए उन्हें खुद शायद अंदाजा भी नहीं था कि एक दिन उनकी आवाज पूरी दुनिया के दिलों पर नक्श हो जाएगी। राहत साहब खेलकूद के भी शौकीन थे और अपनी फुटबॉल और हॉकी टीम के कप्तान भी रहे, लेकिन उनकी मंजिल तो कहीं और थी। उन्होंने अपनी तालीम को महज डिग्री तक महदूद नहीं रखा। बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी भोपाल से एमए और फिर भोज यूनिवर्सिटी से पीएचडी की सनद हासिल करने के बाद उन्होंने एक उस्ताद के तौर पर, एक प्रोफेसर के तौर पर इल्म की शमा रोशन की। लेकिन राहत साहब का असल मदरसा तो वो मुशायरा था जहां वो पहली बार 19 साल की उम्र में अपनी पूरी ताकत के साथ नमूदार हुए। राहत इंदौरी की शायरी में एक तरफ जहां हुस्न इश्क की नफासत थी कि वो कहते हैं कि उसकी याद आई है सांसों जरा आहिस्ता चलो, उसकी याद आई है सांसों जरा आहिस्ता चलो, धड़कनों से भी इबादत में खलल पड़ता है। तो वहीं दूसरी तरफ उनकी शायरी में वो आग थी जो जालिम और जाबिर ताकतों को झिझोड़ने का दम रखती थी। उनकी शायरी का लहजा सख्त जरूर था, लेकिन वो समाज की कड़वाहट का आईना था। इसी बेबाकी की वजह से उन्हें कुछ सियासी हलकों में सख्त मुखालफत का सामना भी करना पड़ा। मगर राहत का उसूल साफ था, शायर का काम सिर्फ महबूब की जुल्फों की बात करना नहीं, बल्कि वक्त के जजीदों के सामने कलमा हक कहना भी। उनके मशहूर जमाना शेर ने उन्हें एक निडर सिपाही बना दिया, और ये शेर आज भी लोगों की आंखों में, लोगों के दिल में छुपता है कि सभी का खून है शामिल यहां की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़े है। सभी का खून है शामिल यहां की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। यह है राहत इंदौरी, और यह है राहत इंदौरी का तेवर। यह महज एक शेर नहीं, बल्कि मुल्क की मुश्तरका विरासत का एक ऐसा दस्तावेज है जिसे कभी मिटाया नहीं जा सकता। और अपनी इसी बहादुरी, इसी निडरता की वजह से उन्हें खूब ट्रोल किया गया, उन पर इल्जामात लगाए गए, लेकिन उन्होंने कभी अपने फन से किसी भी तरह का समझौता नहीं किया। एक शायर 2 मिसरों में पूरी तारीख समो सकता है। मैं यहां फिराक गोरखपुरी साहब का एक शेर पढ़ना चाहूंगा, जिसमें उन्होंने कहा कि सरजमीने हिंद पर अक़वाम आलम के फिराक काफिले आते गए, हिंदुस्तान बनता गया। आप वॉल्यूम्स में अगर हिस्ट्री ऑफ इंडिया लिखें तो क्या लिखेंगे? यही तो लिखेंगे जो 2 मिसरों में फिराक ने लिख दिया। और यही, इसी तरह का, इसी अंदाज का ये शेर है राहत का, जिसमें राहत साहब ने यह कहा कि सभी का खून है शामिल यहां की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। हिंदुस्तान की मुश्तरका तहजीब, हिंदुस्तान
اس سرزمین کے لیے قربانیوں کی جب بات ہوگی، یہی تو بات ہے جو دو مصروں میں کہی گئی، وہی بات پوری کتاب، پورے آ، آ، چند والیومز میں یہی بات کہی جا سکتی ہے۔ راحت صاحب نے صرف مشاعروں کے منچ ہی نہیں لوٹے، بلکہ بالی ووڈ میں، فلموں میں بھی اپنی ذہنی قلم کا لوہا منوایا۔ سر، منابع MBBS، عشق اور قریب جیسی فلموں میں ان کے لکھے گیت آج بھی لوگوں کی زبان پر ہیں۔ انہیں 1998 میں فلم فیئر اور 2002 میں پدم شری جیسے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس کے علاوہ انہیں ساہتیہ اکیڈمی اور کئی انٹرنیشنل ایوارڈز بھی ملے۔ یہ تمام اعزازات اس شاعر کے لیے، اس شاعر کے قد کے لیے بہت کم تھے جس نے لوگوں کے دلوں کو جیت لیا تھا۔ ان کی کتابیں جیسے آسمان یا ناراض، موجود اور چاند پاگل ہے اردو شاعری کے انمول خزانے ہیں۔ 11 اگست 2020 کو جب پوری دنیا کووڈ-19 سے جوجھ رہی تھی، راحت صاحب ہمیں چھوڑ کر چلے گئے۔ لیکن ایک شاعر کبھی مرتا نہیں، وہ اپنے اشعار میں، اپنی نظموں میں اور ان کروڑوں دھڑکنوں میں زندہ رہتا ہے جو آج بھی بے انصافی، ناانصافی کے خلاف آواز اٹھاتے ہوئے ان کے شعروں کا سہارا لیتے ہیں۔ ان کا یہ شعر ان کے پوری زندگی کے نچوڑ معلوم ہوتا ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ شاخوں سے ٹوٹ جائیں وہ پتے نہیں ہیں ہم، آندھی سے کوئی کہہ دے کہ اوقات میں رہے۔ یا راحت اندوری کہتے ہیں کہ رنگ محلوں کے دریچے کھولیے عالم پناہ، ورنہ شہزادی کو جادوگر اٹھا لے جائیں گے۔ شہر کے بکھرے ہوئے منظر اٹھا لے جائیں گے، پھول چننے والے میرا سر اٹھا لے جائیں گے، اور ایک نئی مسجد بنانا چاہتے ہیں شہر میں، تیرے کوچے سے کوئی پتھر اٹھا لے جائیں گے۔ راحت اندوری جیسی آوازیں، راحت اندوری جیسی سوچ کبھی خاموش نہیں ہو سکتی۔ وہ بھلے ہی جسمانی طور پر ہمارے بیچ نہیں ہے، مگر وہ آج بھی ہندوستان اور اردو ادب سے رغبت رکھنے والے، محبت رکھنے والے تمام دلوں میں آج بھی وہ زندہ ہے۔ راحت اندوری اردو ادب کے وہ مسافر تھے جنہوں نے اپنے خالی ہاتھ جانے کی بات تو کہی، لیکن جاتے جاتے اس دنیا کو لفظوں کی ایسی دولت دے گئے جس کی قیمت لگائی ہی نہیں جا سکتی۔ ان کی شخصیت میں اندور کا کھلاپن تھا، اردو کی تہذیب، اور وہ دونوں شامل تھے۔ وہ ایسے کلاکار تھے، ایسے چترکار تھے جنہوں نے اپنے لفظوں سے سماج کی وہ تصویر بنائی جسے دیکھ پانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ راحت کا ایک اور شعر یاد آ رہا ہے، جب انہوں نے کہا کہ دو گز زمیں سہی یہ میری ملکیت تو ہے، اے موت تو نے مجھ کو زمیندار کر دیا۔ راحت اندوری کے لیے ہم دعا کریں گے کہ اللہ ان کی مغفرت کرے، انہیں کروٹ جنت میں داخل کرے، آمین الہی آمین۔ تو یہ تھا ایمان نیوز پر ہمارا آج کا ویڈیو۔ ایمان نیوز کے ساتھ اپنی محبتوں کا سلسلہ بدستور جاری رکھیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور اپنی باتیں کمنٹس کے ذریعے ہم تک پہنچائیں۔ بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔